अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, सजा पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान साहब को हुई है, लेकिन इस वक्त परेशानी नून लीग के कैंपों में है। नवाज शरीफ साहब के कैंप्स में इस वक्त खलबली मची हुई है, बड़ा परेशानी का आलम है। उसकी वजह एक हाई लेवल की मीटिंग है। एक मीटिंग का आपने पहले सुना था, एक और मीटिंग हुई है बड़ी हाई लेवल पर और बड़ी खुशगवार मीटिंग हुई है। और उस मीटिंग के बाद बहुत बड़ी तब्दीली आने जा रही है। इस हवाले से डिटेल आपको बताऊंगा और आपको मैं इनकी हालत दिखाऊंगा और ये इस वक्त क्या कर रहे हैं, क्या परेशानी है, वो सारा मंजर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो व्हाट आर यू वेटिंग फॉर। प्लीज अभी इसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात हो रहे हैं। एक मुज़ाकरात हो रहे हैं हुकूमत के साथ जो बराए नाम है, और दूसरे मुज़ाकरात हो रहे हैं पसे पर्दा जो बड़े खास मुज़ाकरात हैं। तो वही असल मुज़ाकरात हैं। अब नून लीग की हर मुमकिन कोशिश है कि वो मुज़ाकरात नाकाम हों, लेकिन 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 खबर यह है कि वो मुज़ाकरात कामयाब हो चुके हैं। अब जब मैं आपसे मुखातिब हूं तो इस वक्त वो मुज़ाकरात कामयाब हो चुके हैं और नून लीग की अब भी कोशिश है। सेनेटर एजाज चौधरी हैं जो कि इस वक्त कोट लखपत जेल में हैं, लाहौर की जेल में, और उनके प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी हुए थे। लेकिन मरियम नवाज साहिबा के जेलर यानी कि कोट लखपत जेल के जेलर जो हैं, जेल सुपरिटेंडेंट, उनको सेनेट में जाने की इजाजत नहीं दी थी उसने। तो एजाज चौधरी साहब ने एक बात कही थी पहले, अब बल्कि आगाज वहीं से करते हैं। एजाज चौधरी साहब ने कहा था कि मरियम नवाज साहिबा जो है वो चाहती हैं कि मुज़ाकरात नाकाम हो। मरियम नवाज को चाहिए कि वो अपने वालिद या चचा को कहें कि मुज़ाकरात बंद करवा दें। एजाज चौधरी ने कहा था कि हम तो जेलों में पड़े हैं, मजीद कुछ अरसा गुजार लेंगे, मुज़ाकरात पाकिस्तान के मफाद में हैं, इनको जारी रहना चाहिए। और इसके अलावा बात यहां पर नहीं रुकी। अब आज जनाब एक दो और डेवलपमेंट्स हुई हैं, बल्कि दो और कह लीजिए कि बयानात आए हैं। अब एक तो बैरिस्टर गौहर साहब हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन। उन्होंने कहा है कि अली अमीन गंडापुर साहब के साथ आर्मी चीफ से पेशावर में मुलाकात हुई जो सिर्फ अमन अमान के हवाले से थी। उन्होंने कहा कि कुछ लोगों की कोशिश है कि पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट में दरार पड़े और खलीज हो। ये वो जुमला है, दोबारा सुना देता हूं। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि कुछ लोगों की कोशिश है कि पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट में दरार पड़े और खलीज हो। मैं आपको 1.5 साल से यह खबर दे रहा हूं, यह जुमला मैं रिपीट कर रहा हूं कि नून लीग की यह कोशिश है और यह ख्वाहिश है कि पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट में दरार पड़े और खलीज हो। और नून लीग आज तक इस मकसद में कामयाब होती आई है और नून लीग इस दरार का समर खाती आई है। आज नून लीग इक्तदार में बैठी है तो इसी दरार के सदके बैठी है, इसी खलीज की वजह से बैठी है। खैर, बैरिस्टर गौहर ने कहा कि राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर उन्होंने रद्द-ए-अमल दिया और कहा कि उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से मायूसी हुई। हम सिर्फ जुडिशियल कमीशन और रिहाई मांग रहे हैं। और उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात फ्रंट डोर से हों या बैक डोर से, ये कामयाब होने चाहिए। साल 2025 तब्दीली का साल है, इमरान खान साहब इस साल बाहर आ जाएंगे। अच्छा, ये बातें सारी उन्होंने हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में की हैं, वहां पर उन्होंने गुफ्तगू की थी और हामिद मीर साहब ने मुलाकात के बारे में पूछा। सबसे पहले तो ये पूछा कि भाई आपने मुलाकात आपकी 13 जनवरी को हुई और ये बात रिवील हुई है 17 जनवरी को, 16-17 जनवरी को, 3 दिन बाद। वाई पहले आप लोग डिनाई करते रहे, फिर आप लोगों ने। तो बैरिस्टर गौहर ने कहा कि भाई हम जो भी बयान देते हैं, जो भी हम इकदाम करते हैं, वो इमरान खान साहब की इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक करते हैं। मुलाकात हुई, अब मुलाकात को हमने सीक्रेट रखना है या फिर हमने जाकर डिस्कस करना है पब्लिकली, ये हमने इमरान खान साहब के से इंस्ट्रक्शंस लेने के बाद करना था। तो ये सब बैरिस्टर गौहर ने इमरान खान साहब को बताया। इमरान खान साहब ने ही ये बात रिवील की कि ये मुलाकात हुई है और ये खुश आइंद है। अच्छा, इस पे जनाब फिर आगे बड़ी चहमगोइयां हुई, बड़े वहां पर जनाब थ्योरीज ने जन्म लिया
کہ جی کہیں اور سے بیان آیا ہے کہ وہاں پر سیاست پر بات نہیں ہوئی اور بات کرنے سے روک دیا گیا۔ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، اور بیرسٹر گوہر نے یہ بھی تصدیق کی کہ میری پہلی ملاقات نہیں تھی، بلکہ میری پہلی ملاقات تھی لیکن پی ٹی آئی کی پہلی ملاقات نہیں تھی اور آخری ملاقات بھی نہیں تھی۔ اب آپ کو ایک اور بات بتا دوں، جب یہ سزا کا فیصلہ ہوا ہے اس کے فوراً بعد ایک اور ملاقات بھی ہوئی ہے، وہ بڑی خوشگوار ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات نے جس طرح سے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ سمت کا تعین کر دیا ہے، یہ چیز بھی آپ کو بتاؤں گا۔ اور اس سے پہلے آپ کو بتا دوں بیرسٹر سیف ہیں جی، پاکستان تحریک انصاف کی جو کے پی کے حکومت ہے اس کے ترجمان ہیں، یہ کچھ روز پہلے پیر صاحب پاگارا جو کہ جی ڈی اے کے سربراہ ہیں ان سے بھی ملے تھے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی اور عسکری قیادت کے درمیان ملاقات کے بعد نواز شریف صاحب کے کیمپ میں کھلبلی مچ گئی ہے۔ اطلاعات ہیں کہ نواز شریف نے اپنی ٹیم کو مذاکرات ناکام بنانے کا مشن سونپ دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ حکومتی مذاکراتی کمیٹی کو غیر مؤثر بنانے کا کام شروع ہو چکا ہے۔ ایسے عناصر سرگرم ہو چکے ہیں جو نہیں چاہتے کہ ملک کے اندر سیاسی استحکام کی راہیں کھلیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ پی ٹی آئی ملک میں امن کے لیے مذاکرات کی راہ پر چل رہی ہے، جبکہ غیر منتخب ٹولہ اپنے ناجائز اقتدار کو بچانے کے مذاکرات ناکام بنانے کے مشن پر ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومتی وزراء اپنے حلف کے پاس رکھتے ہوئے پی ٹی آئی اور عسکری قیادت میں ملاقات پر سیاست نہ کریں۔ اس کے علاوہ آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں، پاکستان تحریک انصاف کے ہی رہنما ہیں اور بڑے سینئر رہنما ہیں، اور ان کو بڑی اہم ذمہ داری بھی ابھی ریسنٹلی عمران خان صاحب نے سونپی۔ میں بیرسٹر علی ظفر کی بات کر رہا ہوں، سینیٹر علی ظفر۔ انہوں نے ایک بات کی ہے، انہوں نے کہا کہ بھئی ہمارے مذاکرات کامیاب ہو چکے ہیں، سمت کا تعین ہو چکا ہے، یعنی راستہ مل گیا ہے ہمیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب تو کوئی بڑی بات نہیں ہے، یعنی عمران خان صاحب کا باہر آنا، وہ یہ تاثر دے رہے تھے یا یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ یہ جو سزائیں وزائیں ہو رہی ہیں ان سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں ایگزیکٹ آپ کو الفاظ سنا دیتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں ابھی ایک دروازہ کھلا ہے، معاملات ایک دن میں بھی طے ہو سکتے ہیں اور تھوڑا وقت بھی لے سکتے ہیں، لیکن اصل جو انہوں نے بات کی ہے، انہوں نے کہا جی سمت کا تعین ہو چکا ہے، اور علی ظفر صاحب نے بیک ڈور مذاکرات کامیاب ہونے کا بھی انکشاف کیا ہے کہ بیک ڈور مذاکرات کامیاب ہو چکے ہیں۔ اب صورتحال اس وقت میرے سجنوں تے متروں یہ ہے کہ اگر مذاکرات کامیاب ہو گئے تو پھر تیرا کیا ہوگا کالیا؟ کالیا اس وقت پریشان ہے کہ اب میرا کیا ہوگا، کیونکہ میں تو اسی لڑائی کا ثمر کھا رہا تھا، اسی لڑائی کا پھل کھا رہا تھا، اور اب لڑائی صلح میں بدل گئی ہے۔ تو دو ہاتھیوں کی لڑائی کا جو ہے یہ ویسے تو یہ مثال ہے نا کہ دو ہاتھیوں کی لڑائی میں چونٹیاں کچلی جاتی ہیں، لیکن وہاں پر کچھ اور ایسے جاندار بھی ہوتے ہیں جو درختوں پہ چڑھ جاتے ہیں۔ اب میں نام نہیں لوں گا، خیر زیادہ ہو جائے گا۔ تو یہ درخت پہ چڑھ کے آم کھا رہے تھے، ہاتھی نیچے لڑ رہے ہیں، اوپر یہ آم کھا رہے تھے۔ تو اب جناب ہاتھیوں کی صلح ہو گئی ہے، اور اب ہاتھیوں نے دھکا لگانا ہے اسی درخت کو جس کے اوپر یہ چڑھ کے آم کھا رہے ہیں۔ درخت دھڑم سے گر جانا ہے، پھر سوچئے ان کا کیا حشر ہوگا۔ یہ وجہ ہے کہ ان کے کیمپس میں اندھیرا چھایا ہوا ہے، اور اب یہ جنگل کا رخ کر رہے ہیں کہ کہیں جنگل میں جا کے پناہ لیں، کیونکہ شہر میں تو ان کو اب پناہ بھی نہیں ملنی۔ چینل آپ کا اپنا ہے، اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے، کمنٹ سیکشن بھی آپ کے لیے ہے، ہر وقت کھلا ہے۔ اپنی قیمتی رائے سے آگاہ ضرور کرتے رہا کریں، اپنے تاثرات شیئر کرتے رہا کریں، اور مجھے اجازت دیجئے، فی الحال اللہ حافظ۔